अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ व्यूज़ और मैं हूं शुमाइला अरशद। नाज़रीन, पाकिस्तान की आईनी तारीख है और 27वीं तब्दीली है। विफाकी आईनी अदालत के क़याम की तजवीज़, सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात में बड़ी कमी और आर्मी चीफ के लिए चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का नया ओहदा। सुप्रीम कोर्ट से आईनी इख्तियारात वापस, अब तशरीह करेगी विफाकी आईनी अदालत। अस्कुद नोटिस का इख्तियार भी खत्म, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ओहदे की हैसियत भी महदूद कर दी गई है और जजेस की तकर्री में वजीर आजम और सदर का कलीदी किरदार होगा। तो क्या ये तरमीम अदलिया और इंतजामिया के तवाजुन में नया बाब खोलेगी या फिर ताकत के मराकज में एक नया तनाज़ा जन्म लेगा? फिर दूसरी जानिब फौजी ढांचे में भी बड़ी तब्दीली है। चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी का ओहदा खत्म और आर्मी चीफ ही होंगे चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस। फील्ड मार्शल समेत आला ओहदों को मिलेगा ता हयात दर्जा। ऑपोजिशन ने इस पर एतराज़ात भी किए हैं। ये अदलिया की आज़ादी पर वार है। अब फैसला पार्लियामेंट के ऐवानों में होगा, मगर असरात क्या होंगे, पूरे निज़ाम पर महसूस किए जाएंगे। आज के प्रोग्राम में हम इसी पर बात करेंगे कि 27वीं तरमीम ताकत की एक नई तरतीब है और क्या इसके असरात होंगे और जो दीगर इत्तेहादी जमातें हैं, जो अपोजिशन की जमातें हैं, उनके क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं। अपने मोअज़्ज़िज़ मेहमानों से मैं आपका तारुफ करवा देती हूँ। सरदार नज़ाकत अली साहब पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आपका बहुत शुक्रिया। इसके अलावा PTI से नुसरत वाहिद साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं आज प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया नुसरत साहिबा आपका। और महफूज यार खान साहब MQM के सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। मैं आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया अदा करूंगी। सबसे पहले सरदार नज़ाकत अली साहब, आप क्या समझते हैं इस तरमीम के क्या मकासद हो सकते हैं, ख़ास तौर पर जो मौजूदा हालात हैं, और इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई है, और पीपल्स पार्टी इस पर क्या मौक़िफ़ रखती है? देखें, जब जो भी नेशनल असेंबली होती है या प्रोविंशियल असेंबली होती है, वो होती इसीलिए है कि वो मुल्क और कौम के लार्जर इंटरेस्ट में और अपने गवर्नमेंट को चीज़ों को स्ट्रेंथन करने के लिए लेजिस्लेशन करे। और कौमी असेंबली में और सेनेट में डेफिनेटली उनका काम ही यही होता है, लेजिस्लेशन करना। और आइन के अंदर जो चीज़ें आवाज म्यूट टाइमली हो गई है। टाइम टाइम और टाइम के साथ साथ जिन चीज़ों की ज़रूरत होती है उसके ऊपर लेजिस्लेशन होती है। बिल्कुल। इसी बुनियाद के ऊपर 26वीं आईनी तरमीम तरमीम भी आई, फिर 27वीं आईनी तरमीम आ रही है। और इसी तरह से मेरे ख्याल में इसी तरह से 28वीं तरमीम भी आएगी। मेरे ख्याल में चीज़ें तो जैसे वक्त के साथ साथ चीज़ों की ज़रूरत पड़ती जाती है, ये होता जाएगा। और मेरे ख्याल में ये जो भी गवर्नमेंट होती है, सिटिंग गवर्नमेंट होती है या सिटिंग असेंबली या सेनेट के मेंबरान होते हैं, वो जो बेहतर समझते हैं वो उसके अंदर लेजिस्लेशन करते हैं। और ज़ाहिर है इनकी कायमा कमेटीज होती हैं, उसके ऊपर सारी उसके अंदर सारी चीज़ें डिस्कशन होती हैं, जिसमें पार्लियामेंट के अंदर तमाम स्टेक होल्डर उसके अंदर शामिल होते हैं। तो मेरे ठीक। ख्याल में कोई ऐसी कानूनी बात नहीं है। जैसे पाकिस्तान के अंदर एक इस चीज़ को बहुत हाइट दी गई है, मैंने ये मतलब नॉर्मल पीपल्स बात है पार्टी कि के इस पे तहफ़्फ़ुज़ात नहीं है? देखिए, कुछ चीज़ों के ऊपर जो हमारी चीज़ों के हमारे जो जो भी चीज़ों के ऊपर रिजर्वेशन थी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने CC का 2 दिन तक इजलास हमारा जारी रहा उनकी ज़ेर सदारत। और चीज़ों के जितनी उनकी शिक्स थी उनके ऊपर हमारी जो भी रिजर्वेशन थी हमने गवर्नमेंट के सामने रखी है। खास करके जो प्रोविंस से जो पावर लेके फेडरल में मुंतकिल करने की बात हो रही है, जो कुछ इदारों की बात हो रही है कि कुछ इदारे यहाँ से कुछ महकमे यहाँ से उनको वफाक के अंदर दिया जाए। और ठीक। प्रोविंस को बजाय स्ट्रेंथन करने के उनको उनको कम करने, उनकी पावर्स कम करने की बात होती है। उसमें सारी चीज़ों के ऊपर पीपल्स पार्टी ने 2 दिन तक बड़ा ग्रास रूट मुशावरत लेवल किया है। पे हम ठीक। लोगों ने इसको स्टडी किया। जो सही। भी चीज़ें थी हमने रिजर्वेशन गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और जो कायमा कमेटीज है उनके हम सामने रखेंगे। और मुल्क के लार्जर इंटरेस्ट में जो बेहतर होगा जी इंशाल्लाह सर, अभी पाकिस्तान कुछ देर पीपल्स पार्टी पहले उसको मौलाना सपोर्ट फजलुर करेगी। रहमान से भी बिलावल भुट्टो जरदारी की और आसिफ अली जरदारी की मुलाकात हुई है, तो क्या वो भी आपके साथ हैं? देखिए, मौलाना फजलुर रहमान साहब का अपनी एक पॉलिटिकल पार्टी है। हम उनका बहुत एहतराम करते हैं, एक बड़े ज़ीरक सियासतदान है। मेरा अपना ख्याल ये वो भी इस लेजिस्लेशन में लाजमी हिस्सा ठीक। लेंगे। बिल्कुल ठीक। नुसरत साहिबा, PTI वैसे इस तरमीम को कैसे देख रही है? मुल्क के सियासी निज़ाम के लिए ये फ़ायदेमंद साबित होगी या आपको लगता है नुकसानदेह होगी? फिर इसमें जो विफाकी आईनी अदालत है उसके क़याम की जो ज़रूरत है वो आपके ख़्याल में क्यों पेश आई है, और हुकूमत का क्या मकसद है मौजूदा हालात में इस तरमीम को लाने का? क्या कहती है PTI इस पर?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ اپنے پروگرام میں مجھے انوائٹ کرنے کا. دیکھیں یہ جو آرٹیکل 48 کے تحت صدر کو جو استثناء دی گئی تھی اس میں فوجی عہدوں کو اس پہ لاگو کیا جا رہا ہے. پھر اس کے بعد فیلڈ مارشل صاحب جو ہیں وہ اب ایئر فورس کا بھی عہدہ تاحیات رکھیں گے. فیلڈ مارشل کا تو رکھیں گے, اس کے علاوہ ایئر فورس کا بھی عہدہ ان کے جی پاس جی ہمیشہ رہے گا. تو یہ ترامیم جو آ رہی ہیں اس وقت, یہ ایکچولی ہمارے خیال میں تو یہ جمہوریت کا آخری جنازہ ہے. کیونکہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے 243 میں تبدیلی, وہ آرمی چیف کو چیف آف ڈیفنس فورسز اور جوائنٹ چیف کا خاتمہ ہے. یہ تجویز محض عہدوں کی تبدیلی نہیں ہے, بلکہ فوج کی کمان جو ہے وہ ایک فرد کے ہاتھ میں مرکوز کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. چیئرمین جوائنٹ آف چیف آف اسٹاف کا عہدہ ختم کر دیا گیا شمشاد صاحب کا, جی اور کی وجہ سے جو ایک بیلنس تھا وہ ٹوٹل ختم ہو جائے گا. اور جس طرح افواج کے درمیان توازن اور مشاورت کے نظام کو کا ایک سسٹم تھا کہ اس میں بات چیت کر کے کوئی چینج لانا ہے, کچھ کرنا ہے, تو آپس میں ہی سب ہوتا تھا. لیکن جو شمشاد صاحب کا عہدہ ہے وہ اس کو اگر ختم کر دیا گیا تو اس کے بعد یہ والی چیز بالکل ختم ہو جائے گی, اور اس کے بعد براہ راست حکمرانی ہوگی صرف فیلڈ مارشل صاحب کی, اور وہی سارے فیصلے کر رہے ہوں گے, وہی سب کچھ کر رہے ہوں گے. تو اگر پی ٹی تو آئی کو موقع ملتا ہے تو کیا تجاویز ہوں گی اس ترمیم میں؟ دیکھیں میں اس سچویشن میں نہیں ہوں کہ میں بیٹھ کے یہ بتاؤں کہ کیا ہماری اس وقت کیا سچویشن ہوتی اور ہم کیا کرتے. یہاں پہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ کبھی بھی کچھ نہیں اس طرح کی چیز ہوئی جس میں عوام کو یا اپوزیشن کو یا ایون جو عہدوں پہ بیٹھے ہیں ہمارے یہ ایم کیو ایم ہے یا پیپلز پارٹی یا نون لیگ, ان کو بھی کچھ پتہ نہیں ہے کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے. تو ہمیشہ سے یہ ہوتا ہے, مسودہ دے دیا جاتا ہے. یاد رہے آپ کو 26 امینڈمنٹ جب ہوئی ہے تو اس وقت رات کو 11 ساڑھے 11 بجے تاڑر صاحب نے آ کے کہا کہ مجھے مسودہ مل گیا. What the hell, آپ وزیر قانون ہیں, آپ کو مسودہ اب مل گیا ہے, جس وقت تھوڑی دیر کے بعد اس میں چینجز لانی ہے, سائن کرنے ہیں اور اس کے بعد دے دینا ہے. تو ہوتا یہی ہے کہ مسودہ کہیں اور تیار ہوتا ہے, اور جب اسمبلی میں آتا ہے تو ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ نے اس کے اوپر ہاتھ اٹھانا ہے یا ہاں کہنا ہے صحیح. یا وٹ ایور, وہ کر کے ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ اس کے بیچ میں کیا ہے اور کیا نہیں ہے. بالکل ٹھیک. ایگزیکٹلی یہی چیز ہو رہی ہے. اور یہ لوگ جتنی مرضی باتیں کر لیں کہ یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا, کچھ نہیں ہوگا. جمہوریت ٹوٹل ختم ہو جائے گی. جو ان کے ہاتھ میں تھوڑی بہت ٹھیک اتھارٹی ہے ٹھیک وہ ہے بھی چلی جائے گی, ٹھیک مملکت ہے. کے ہاتھ سے, حاکموں کے ہاتھ سے. اچھا محفوظ یار صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں اس ترمیم کو, آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ خاص طور پر اگر ہم ایم کیو ایم کی بات کرتے ہیں تو وہ شہری علاقوں کے حقوق کے تناظر میں کس طرح سے اس ترمیم کو دیکھ رہی ہے, اور اس کی ضرورت آپ کیا سمجھتے ہیں, کیوں محسوس کی گئی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے ہم جو ہیں وہ شہری علاقوں کی جماعت ضرور ہیں, لیکن جب ہم قومی دائرے کی سیاست میں آتے ہیں تو ہمیں یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ ہماری جو قومی سیاسی جماعتیں ہیں ان کا کیا کردار ہے. ان میں دو قومی سیاسی جماعتیں تو اس وقت حکومت میں ہیں, ایک مسلم لیگ اور دوسری آپ کے یہ پیپلز جی. پارٹی. متحدہ قومی موومنٹ کوئی اتنی بڑی سیاسی جماعت نہیں ہے, اس لیے ہم اپنی رائے ضرور دیتے ہیں, لیکن اس رائے میں ہم یہ بتلاتے ہیں کہ کہاں پر عدلیہ پہ قدغن لگ رہی ہے اور کہاں پر اختیارات کی تقسیم میں توازن ختم ہوتا جا رہا ہے. لیکن ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہم اور بھی دیگر سیاسی جماعتیں جو ہمارے ہی طرح کی ہیں اور قومی اسمبلی میں ان کی بھی نشستیں موجود ہیں, ان کو سامنے رکھتے ہوئے جب بات کرتے ہیں تو ہمیں اس ترمیم میں کوئی ایسی دقت نظر نہیں آ رہی ہے اس کے پاس ہونے میں, کیونکہ تمام سیاسی جماعتوں نے تقریباً اپنا نقطہ نظر پیش کر دیا ہے, بالکل. سوائے پی ٹی آئی کے. پی ٹی آئی نے یہ کہا ہے کہ ایک قومی اسمبلی اور سینٹ پر مشتمل ایک کمیٹی پہ بحث کی جائے جس کو یوسف رضا گیلانی اور اسپیکر نے اس کو مسترد کر دیا ہے. ہمیں یہ چاہیے کہ ہمیں کنسنسس پیدا کر کر کوئی بھی ترمیم کرنی چاہیے تاکہ قوم کا وقار اور اشخاص کی جو ذمہ داریاں ہیں وہ پوری قوم کے سامنے موجود ہوں. کسی فرد واحد کے لیے ہم اپنے لیے کوئی ترمیم نہ کریں.
लेकिन आज के हालात में जंग होने के बाद जनरल आसिफ मुनीर का और फील्ड मार्शल का जो ओहदा आया है अमल में, इसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं थी। इसको मुस्तहकम करने के लिए और तीनों बर्री, बहरी और हवाई फौज की कमान फील्ड मार्शल के जेर असर लाने के लिए इन्होंने ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ चेयरमैन का ओहदा खत्म कर रहे हैं, और वो तमाम इख्तियारात जो हैं वो आ जाएंगे फील्ड मार्शल के इस्तेमाल में। सही। और दूसरी बात ये है कि जब ये ताउमार ताहयात इनके ये ओहदे होंगे तो उसमें आज तो नहीं लेकिन आने वाले वक्तों में कोई ना कोई ऐसी मुश्किल जरूर दरपेश आएगी जिसकी वजह से पाकिस्तान को अपनी सालमियत और अपनी नजरियाती हुदूद और अपनी जोग्राफियाई हुदूद को मुकम्मल तरीके से मुस्तहकम करने के लिए मुत्तहिद और मुनज़्ज़म इक़दामात करना पड़ेंगे। बिल्कुल। क्योंकि हमारा जो दुश्मन है भारत, वो इसी किस्म की चीजें और जो प्रॉक्सी वार वो लड़ रहा है बलूचिस्तान में और सूबा खैबर पख्तूनख्वा में, उसको नकेल जभी डाली जा सकती है जबकि पूरी कौम मुत्तहिद और मुनज़्ज़म होकर, पाक अफवाज मुत्तहिद और मुनज़्ज़म होकर अपना किरदार अदा करें और इनके हर उस बात का जवाब दें जो हिंदुस्तान की तरफ से वो प्रॉक्सी वार के जरिए आए या डायरेक्ट आए। अभी गुज़िश्ता जंग में हमने उनको जो जिल्लत और हज़मियत उठानी पड़ी है उसकी वजह से उनमें बड़ी बेचैनी है और वहाँ के इंतखाबात पे इनका जरूर असर पड़ेगा। अब ये ज्यादा अरसे अपनी कौम को बेवकूफ नहीं बना पाएंगे। बिल्कुल ठीक है। अच्छा सरदार नज़ाकत साहब, ये जो पीपल्स पार्टी है वो हमेशा से बात करती है सूबों के इख्तियारात की, तो विफाक और सूबों के दरमियान आपको लगता है कि इख्तियारात कुछ तकसीम हो सकते हैं या तकसीम का बायस बन सकते हैं? देखें, इसके ऊपर जो 18वीं तरमीम हुई है उसमें जो प्रोविंस को स्ट्रेंथन किया गया और उसमें जो डेवोलेशन ऑफ पावर्स हुई है, उसके बाद तो मेरा नहीं ख्याल कि किसी वजह से किसी सूरत में वफाक को सूबे के जो भी इदारे या जो भी पावर्स हैं वो वफाक में जाएंगी। अगर किसी तरह का इस तरह की कोई लेजिस्लेशन होगी तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसकी भरपूर मुखालफत करेगी, क्योंकि 18वीं तरमीम जो है वो बड़ी कॉन्सेंसस के साथ और बड़ी मेहनत के बाद एक पास हुई थी और उसके ऊपर जिस तरह तमाम प्रोविंस पाकिस्तान की एग्री थे, पाकिस्तान के तमाम स्टेक होल्डर उसके अंदर शामिल थे, तो मेरा नहीं ख्याल कि सूबे के अंदर सूबे की कोई पावर्स अगर वफाक में शिफ्ट करने की बात होगी तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसकी मुखालफत करेगी। दूसरी बात ये कि देखें, जो हमारी नुसरत वाहिद साहिबा बात कर रही थी, मेरे लिए बहुत काबिल एहतराम है, जो बात कर रही थी जो भी लेजिस्लेशन होगी, देखें इदारों को जो नीड होती है, जो खास करके जो हमारे कौमी सलामती के इदारे हैं, उनको जिस तरह की स्ट्रक्चरली उनको ज़रूरत होती है वो अपनी ज़रूरत अपनी गवर्नमेंट के साथ शेयर करते हैं और फिर गवर्नमेंट उसके ऊपर कन्वेंस होती है। हमारे जो प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान है या जो भी हमारे वजीर दफा हैं, ये जो भी इदारों के सरबराह हैं, वो सारे कन्वेंस होते हैं इस बात के ऊपर, तो वो फिर अंडर द डिस्कशन होती है। और ख़ास करके हिंदुस्तान पाकिस्तान के दरमियान जो जंग हुई उसमें हमारी आर्म फोर्सेस ने जिस तरह बहादुरी के साथ, जुर्रत के साथ एक स्ट्रेंथन होके पूरी कौम का एक पूरी कौम की एक कुव्वत लेके जिस तरह हिंदुस्तान को शिकस्त दी है, उसके बाद हमें चीज़ों के अंदर बेहतरी लाने की ज़रूरत है। एक चेन ऑफ कमांड होनी चाहिए। एक आदमी डेफिनेटली जहाँ पे जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के जो चेयरमैन थे, उनकी मेरा नहीं ख्याल कि जिस तरह ये चीज़ पोर्ट्रे कर रहे हैं कि शायद उनके पास बहुत ज़्यादा इख्तियारात थे। पहले भी आर्मी चीफ ही उसको लीड कर रहे थे। आपने देखा कि जो हिंदुस्तान पाकिस्तान के दरमियान जंग हुई उसको भी हमारे आर्मी चीफ ने उसको लीड किया। उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने उनको एजाजी तौर पे फील्ड मार्शल का एक एजाज दिया। तो अगर इन चीजों के ऊपर लेजिस्लेशन होगी तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई बहुत कानूनी बात है। जिस तरह पाकिस्तान के अंदर एक रूमर्स और एक इस तरह की एक सिचुएशन क्रिएट हो रही है कि खुदा न ख्वास्ता पता नहीं एक आदमी को स्ट्रेंथन करने के लिए ये सारी लेजिस्लेशन हो रही है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो इदारा पाकिस्तान का कोई भी इदारा हो, चाहे जुडिशरी हो, चाहे मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है, सिविल ब्यूरोक्रेसी है,
سب کو جہاں پہ اپنی اسٹرکچرلی ان کو بہتر کرنے کی اگر نیڈ ہوتی ہے تو وہ گورنمنٹ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. یہ ٹائم کے ساتھ ہوتی رہتی ہیں لیجسلیشن، ٹھیک. اس میں اتنی بڑی کوئی وہ کرنے کی بات نہیں ہے. ہاں پی ٹی آئی کے اپنے دکھ درد بہت زیادہ ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ وہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کے تعلقات اچھے نہیں ہیں، اور جب ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اچھے تعلقات ہوتے ہیں تو وہ پھر آرمی چیف کو کیا کہتے ہیں میں ٹی وی پہ نہیں کہنا چاہتا، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو ایک گورنمنٹ آف پاکستان اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ، سول بیوروکریسی، جوڈیشری، سب لوگ ملک کے لارجر انٹرسٹ میں اگر مل کے ٹھیک کام ہے. کریں گے تو ہمارا ملک آگے جائے گا. اگر ہم اسی طرح صحیح. سے پوائنٹس کو کرتے رہیں گے، اسی طرح کرٹیسزم کرتے رہیں گے تو پھر ہمارے اپنے یعنی ملک آپ کے کے لیے ہم خیال میں کچھ اگر قومی مفاد میں یہ ترامیم ہو رہی ہیں تو ضرور ہونی چاہیے. نصرت واحد صاحبہ بالکل کیا پی ٹی کہیں گے آئی اگر سمیت قومی سب مفاد لوگوں کو میں اس کو سپورٹ ضرورت کے کرنا چاہیے. مطابق اگر یہ ترامیم کی جا رہی ہیں تو اس میں کیا حرج ہے؟ اور دوسرا ہمیں یہ بھی بتائیے گا کہ جو سپریم کورٹ کے اختیارات میں بڑی کمی کی گئی ہے، پھر از خود نوٹس کا اختیار ختم کیا گیا ہے، تو آپ کے خیال میں عدلیہ اور پارلیمان کے جو اختیارات ہیں کیا وہ متاثر ہوں گے؟ دیکھیں میں ابھی عرض کر رہی تھی بھائی صاحب کو بہت اعتراض ہو رہا ہے کیونکہ یہ لوگ حکومت میں ہیں ابھی، لیکن جب حکومت سے نکل جائیں گے تو ان کو پتہ چلے گا کہ کیا کیا کچھ ان کے ساتھ بھی ہو چکا ہے. اب جب عدالتیں پہلے ہی ہمیں پتہ ہے 26ویں آئینی ترمیم کے بعد کیا ہوا ہے، جو لوگ ڈیزرو کرتے تھے چیف جسٹس بننے کا ان کو ہٹا کے مختلف شہروں سے 12 نمبر پہ 13ویں نمبر پہ ایسے لوگوں کو لا کے یہاں پہ چیف جسٹس اور جسٹسز بنایا گیا ہے. اور وہ جو اس قابل تھے، جو اپنی باری سے آ رہے تھے، ان کو ٹوٹل ختم کر دیا گیا، ان کی کسی قسم کی اتھارٹی کو، سینیورٹی کو نہیں مانا گیا. تو اسی طرح یہ جو اب آئینی عدالت میں 3 سالہ ججز اور سپریم کورٹ کی جو بھی چینجز آ رہی ہیں، یہ میرے خیال میں تو سپریم کورٹ کی موت ہے اس کے بعد، کیونکہ سپریم کورٹ کو آئینی معلومات سے بالکل محروم کر کے ایک نئی عدالت قائم کرنا عدلیہ کی آزادی پر میرا خیال یہ کہ قاتلانہ حملہ ہے. 3 سالہ مدت کا مطلب ہے کہ کوئی جج حکومتی مرضی کے خلاف فیصلہ دے تو اس کی مدت خود بخود ختم. یہ ججز کو دباؤ میں رکھنے کا کھلا نظام ہے، جس سے آپ یہ دیکھیے گا کہ صرف سپریم کورٹ اب چوری، ڈکیتی، طلاق کی کچہری بن جائے گی، جبکہ آئین کی حفاظت ایک حکومتی کنٹرول والی عدالت کے ہاتھ میں ہوگی. یہ آرٹیکل 175 کی روح کے خلاف ہے، صحیح. جو عدلیہ کی آزادی کی ضمانت دیتا ہے. اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ آئین حکومت کا اب کھلونا بن جائے گا اور انصاف فروخت ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا محفوظ یار صاحب، آپ کیا اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ اس سے جو ایک دباؤ ہے عدلیہ پر وہ بڑھے گا اور جو پارلیمان کے اختیارات ہیں وہ متاثر ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں یہ مختلف ذہنوں کی مختلف سوچ ہے. جب آپ سپریم جوڈیشل کونسل میں چیف جسٹس آف پاکستان اور تمام صوبوں کے چیف جسٹس صاحبان اور پرائیویٹ سیکٹر اور حزب اختلاف کے وہاں موجود ہوتے ہیں لوگ، تو میں یہ سمجھتا ہوں اس سے بہتر فورم کوئی ہو نہیں سکتا ہے. جب سپریم جوڈیشل کونسل ہی ججوں کے ٹرانسفر اور ان کے اپائنٹمنٹ میں اپنا بھرپور کردار ادا کرتی ہے تو عام آدمی کی رائے میں اس کی کوئی اہمیت یوں نہیں ہونی چاہیے کہ وہاں جو لوگ بیٹھے ہیں وہ پیشہ ور ہیں اور اپنے منصب کو اور اپنے اختیارات کو سمجھتے ہوئے کام کر رہے ہیں. صحیح. عام آدمی کی حیثیت سے ہمارے دل میں جو آتا ہے وہ ہم کہہ دیتے ہیں، جو عمل میں آتا ہے وہ ہم کر لیتے ہیں. آپ یہ دیکھیے قومی اسمبلی، سینٹ اور صوبائی اسمبلیوں میں بھی قانون سازی ہوتی ہے. جس کی اکثریت ہوتی ہے وہ اپنی مرضی کا قانون بنا لیتا ہے اور یہ نہیں دیکھتا ہے کہ اس کی اس قانون سازی سے جو حزب اختلاف کے لوگ ہیں ان کو کیا نقصان ہو رہا ہے یا کیا فائدہ ہو رہا ہے. تو میرا کہنا یہ ہے کہ عدل کا نظام اور بہتر ہونا چاہیے. عام آدمی کے ذہن میں جو یہ آ گیا ہے کہ وکیل نہ کرو جج کر لو، یہ ختم ہونا چاہیے. عدلیہ کی اگر عزت بحال نہیں ہوگی تو اس ملک میں انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہوں گے، اور جب انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہوں گے تو ہماری قوم متحد و منظم رہنے میں اس کو پریشانیاں لاحق ہوں گی. ہمیں متحد و منظم ہو کر ایک ملک، ایک قوم اور 2 قومی نظریے کی بنیاد پر اس ملک میں سیاست کرنا چاہیے، خواہ ہم کسی چھوٹی جماعت کے رکن ہوں یا کسی بہت بڑی جماعت کے. جن جماعتوں نے حضرت قائد اعظم محمد علی جناح کے بنیادی جو تصورات تھے، اتحاد، تنظیم، یقینی محکم کو فراموش کیا،
वो जमातें खुद फरामोश हो गई, आज लोग उनको याद नहीं कर रहे हैं। इस ठीक। मुल्क में कितने ऐसे वजीर आजम हैं जिनके लोग नाम भी नहीं जानते होंगे, लेकिन जिन लोगों ने अपना कोई किरदार अदा किया है वो हमेशा तारीख में भी याद रखे सही। जाएंगे और हमारे दिलों में भी याद रहेंगे। ठीक, हमें ये यानी चाहिए आपका कि ख्याल में हम अगर अपनी- मुल्की मफाद में अगर ये बेहतर है तो फिर ये तरमीम होनी चाहिए। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि इससे जो बल्दियाती निज़ाम है वो कितना मजबूत होगा। हमारे साथ रहिए।